बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नादरीन, सर्जिकल स्ट्राइक जो है वो शुरू हो चुकी है। बड़े बड़े सरप्राइजेस और बड़े बड़े बुर्ज इस वक्त उलटना शुरू हो चुके हैं। यानी कि आप इस तरह से कह रहे हैं कि पीटीआई में इस वक्त फ्रस्ट्रेशन है, वो कंफ्यूज नजर आ रही है, क्योंकि अपने ही लोग जो हैं वो कोई किसी को गद्दार कह रहा है, कोई किसी को गद्दार कह रहा है। यानी कि एक दूसरे के गुत्थम गुत्था हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले नजर आ रहे हैं। तो बहुत बड़ी खबरें हैं, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है कि आज कुछ बड़ा होने जा रहा है, और जिसकी वजह से ये सर्जिकल स्ट्राइक्स जो हैं वो जनाब शुरू कर दी गई हैं। यानी कि खेल अपने हतमी मरहले में दाखिल हो गया है। सबसे पहली खबर पर आज हमने जनाब बात करनी है कि बड़े बड़े बुरुज उलटना शुरू जो हो गए हैं। शेर अफजल मरवत के बाद किन किन की बारियां आना शुरू हो गई हैं, किन किन की बारियां लगने जा रही हैं। शेर अफजल मरवत के अलावा 2 से 3 बड़े रहनुमा, न सिर्फ रहनुमा बल्कि बड़े बड़े ओहदों पर फाइज, जिनके नाम पर पूरा सूबा है, उनको भी फारिग करने का इस वक्त पार्टी के अंदर कुछ डिस्कशन जो है वो शुरू हो गई है। क्या मामला है, क्या तफसीलात हैं, ये तमाम तर डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है। बड़ी इनसाइड डिटेल्स हैं जो पीटीआई के अंदर चल रहा है, वो मैंने आपको बतानी है। और फिर दूसरी खबर मुराद सईद और हमाद अजहर के हवाले से वो जरा आपके सामने आज के इस व्लॉग में शेयर करनी है। और तीसरी इंपॉर्टेंट खबर है, ब्रेकिंग न्यूज है कि इमरान खान को अडयाला से कहां पर मुंतकिल किया जा रहा है, वो अहम खबर है। और क्यों किया जा रहा है, उसकी वजूहत क्या है, किस मुकाम पर अब रखा जाएगा, उस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो हम शेर अफजल मरवत के हवाले से जनाब जो है वो बात कर लेते हैं कि शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाला क्यों गया। बेसिकली सवाल तो ये है कि बुरे वक्त में वो खड़े हुए, पार्टी के साथ खड़े हुए, उन्होंने रैलियां की, जलसे निकाले, वो जनाब एहतजाज किया, और उन्होंने जिस तरह से लोगों को अट्रैक्ट किया अपने साथ, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऐसा अचानक क्या हो गया इमरान खान को कि उन्होंने अडयाला जेल से बैठकर अपनी पार्टी को हिदायत जारी की कि शेर अफजल मरवत को फौरी तौर पर जो है वो जनाब पार्टी से निकाल दिया जाए। मैं आपको खबर दे देता हूं कि आज इमरान खान ने पार्टी रहनुमा शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकालने की हिदायत जारी कर दी हैं। अब यानी कि इनको डी नोटिफाई किया जा रहा है, और जब ये पार्टी से निकल जाएंगे तो किसी और जमात का अगर हिस्सा बन भी जाते हैं, जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज वाले भी शेर अफजल मरवत को अपने पास बुलाने की कोशिश कर रहे हैं कि आप हमारे पास आ जाएं, तो ये डी सीट हो जाएंगे और इनके पास एमएनए की सीट नहीं रहेगी। और मर्दान से ये इलेक्ट होकर एमएनए आए, बने, पार्लियामेंट के अंदर आए, तो मर्दान में नया इलेक्शन होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले अपना नया रहनुमा वहां पर उतारेंगे। तो अब दूसरी जानिब से कहा जा रहा है कि शेर अफजल मरवत बड़े बड़े जो राज हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो भी उगल सकते हैं। वो भी उसी तरह से बात करेंगे जैसे आपने देखा कि फयाजुर हसन चौहान जो हैं उन्होंने बहुत कुछ बोला और बहुत कुछ बोल भी रहे हैं, तो उनकी बुनियादी रुकनीत जो है वो खत्म करने का नोटिफिकेशन जल्द जारी कर दिया जाएगा। ये आज इमरान खान ने और पीटीआई ने हतमी फैसला जो है वो जनाब कर लिया है, और पार्टी क़यादत को शेर अफजल मरवत के खिलाफ फैसला कुन इकदाम लेने की हिदायत कर दी है, और इस सिलसिले में जल्द इलामिया भी जारी कर दिया जाएगा। और पार्टी की बुनियादी रुकनीत खत्म होने पर शेर अफजल मरवत से बतौर रुकने कौमी असम्बली इस्तीफा भी तलब कर लिया जाएगा। अब ये हुआ क्यों कि जो स्वाबी के अंदर जलसा हो रहा था, और जब सलमान अकरम राजा साहब अपनी तकरीर कर रहे थे, तो उस तकरीर में उठकर उन्होंने पीटीआई के बकौल की उन्होंने बदतमीजी की, और बदतमीजी ये थी कि वो नारे लगवाना शुरू हो गए, वो मुक्का लहराना शुरू हो गए, और पार्टी के जनरल सेक्रेटरी जो है वो तकरीर में उनको डिस्ट्रप्शन हुई, और लोगों ने मरवत मरवत के नारे लगाए। तो ये जो बदतमीजी वाली एक चीज थी, ये एलिमेंट था, ये इमरान खान के सामने रखा गया, तो वो सवालात उठे, उस हवाले से पार्टी के दार पर बात हुई। तो ये शिकायत इमरान खान को की थी कुछ लोगों ने, जिसके बाद इमरान खान ने उन्हें पार्टी से निकालने की हिदायत जो है वो जनाब जारी कर दी। इससे पहले भी बहुत सारे पार्टी के रूल्स के खिलाफ वर्जी करने पर शेर अफजल मरवत को शोकाज नोटिस जारी हुए। टीवी पर बैठकर वो कभी फवाद चौधरी के खिलाफ लड़े, कभी जनाब वो सलमान अकरम राजा से लड़ रहे थे। तो उसकी बुनियाद के ऊपर, और स्वाबी जलसा मेन एलिमेंट है, उसकी बुनियाद पर शेर अफजल मरवत को आज पार्टी से निकालने का जनाब फैसला हो चुका है। जज्बाती थे और इनको जज्बात ले बैठे हैं, और जज्बात की वजह से आज शेर अफजल मरवत को यह भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है कि बहुत पॉपुलर जमात से आज उनको निकाला जा रहा है। और फिर दूसरी जानिब बैरिस्टर गौहर से जब इस हवाले से सवाल पूछा गया, तो उन्होंने लाइल्मी का इजहार कर दिया। उन्होंने कहा कि मुझे इस हवाले से नहीं पता, और उन्होंने यह भी गुफ्तगू की कि हुकूमत नहीं चाहती थी कि मुज़ाकरात हों, बदकिस्मती से मुज़ाकरात का मौका ज़ाया हो चुका है। और फिर जनाब दरताज गुल से सवाल हुआ, उन्होंने भी लाइल्मी का इजहार कर दिया। यानी कि पार्टी के कुछ लोग शेर अफजल मरवत से
لانے لا تعلقی نہیں کرنا چاہتے، لیکن ایک گروپ ہے وہ کہتا ہے کہ اشرف المدد کو پارٹی کے اندر نہیں ہونا چاہیے۔ اب یہ تو جناب پارٹی سے ہو گئے ہم فارغ، اور اس کے علاوہ آپ کو ایک اور خبر دینا چاہتا ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف تھے جو بیرسٹر سیف ہیں، وہ جناب چونکہ علی امین گھنڈا پور صدر تھے کے پی کے، ان کو ہٹایا گیا، جنید اکبر لائے گئے۔ بیرسٹر سیف جو ہیں وہ جنرل سیکرٹری تھے، ان کو جناب جنرل سیکرٹری کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے، اور ملک عدیل اقبال کو صوبائی جنرل سیکرٹری اطلاعات اور ذیشان ایڈوکیٹ کو ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات کا عہدہ سونپ دیا گیا ہے، اور دونوں عہدوں پر تعیناتی کا اعلامیہ جو ہے وہ بھی جناب جو ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ایک سرجیکل سٹرائک ہے، یہ آپریشن کلین اپ ہے پی ٹی آئی کے اندر، جو اس وقت مکمل طور پر شروع ہے۔ جیسے علی امین گھنڈا پور، اب آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ان کی وزارتی اعلیٰ کا بھی فیصلہ عمران خان نے کرنا ہے، اور پھر میں نے آپ کو اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا تھا کہ 30-35 ایم پی ایس علی امین گھنڈا پور نے اپنے ساتھ تیار کیے ہوئے ہیں کہ اگر ان کے خلاف یہ سارا کچھ ہوتا ہے تو وہ فارورڈ بلاک لے کر آگے آ جائیں گے، اور وہ پھر اپنی پوری کیمپین جو ہے وہ اس کو لانچ کریں گے۔ اب جناب شیر افضل مدد کے علاوہ یہ بھی بڑے بڑے نام ہیں جو کسی بھی وقت فارغ ہو سکتے ہیں، تو یہ بڑی انہونی ہے اور بڑے چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ اب پھر دوسری خبر حماد اظہر اور مراد سعید کے حوالے سے، ابھی 3-4 لوگ ایسے ہیں پی ٹی آئی کے، جس میں میاں اسلام اقبال صاحب ہیں، وہ ابھی تک روپوش ہیں، 1-2 بار سامنے آئے، لیکن وہ جناب ان کو کہا گیا کہ آپ روپوش ہو جائیں۔ مراد سعید ابھی تک سامنے نہیں آئے، ان کا ابھی تک اتا پتہ نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے اندر ہیں یا افغانستان میں کہاں پر ہیں، ابھی تک ان کی کسی کو لوکیشن جو ہے وہ معلوم نہیں ہو رہی، ان کی لوکیشن ٹریس نہیں ہو پا رہی۔ اب حماد اظہر صاحب لبرٹی بھی آئے اور 1-2 ریلیوں میں بھی سامنے آئے لاہور کے اندر، لیکن اب ان کے حوالے سے عمر ایوب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے ہدایت کی ہے کہ حماد اظہر اور مراد سعید جو ہیں وہ روپوش رہیں، اور ان کو ابھی تک جو ہے وہ یہ نہیں کہا گیا کہ آپ منصر عام پر آ جائیں۔ اور پھر سمابہ طاہر کو بھی آج اڈیالہ جیل کے باہر سے جناب گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اب آپ کو یہ بتا دوں حماد اظہر اور مراد سعید کے حوالے سے کہ پی ٹی آئی کا اپنا ایک ونگ ہے، سوشل میڈیا کا ونگ ہے، آپ ان کو آپ نے بے لگام گھوڑا، آپ اس کو کہیں، منصور علی خان صاحب اکثر یہ لفظ استعمال کرتے ہیں کہ ایک بے لگام گھوڑا ہے، وہ اپنی پارٹی کے لوگوں کو غداری کے سرٹیفکیٹس جو ہے وہ مانتا ہے کہ فلانا غدار ہے، فلانا غدار ہے، فلانا روپوش ہے، وہ ابھی تک سامنے نہیں آیا، فلانا یہ ہو گیا، یعنی کہ آپس میں گتھم گتھا ہیں، اور دس از دا مین ریزن کہ پارٹی کو اس سے بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے، ذات خود عمران خان کو اس سے نقصان ہو رہا ہے، پی ٹی آئی کو نقصان ہو رہا ہے، کہ بجائے اس کے کہ آپ رہائی کے لیے بات کرتے ہیں، آپ مذاکرات کے لیے کام کرتے ہیں، آپ جو ہیں وہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے پر لگے ہوئے ہیں کہ مجھے فلانا عہدہ مل جائے، مجھے فلانا عہدہ مل جائے۔ اب آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ یہ لوگ جو ہیں وہ صرف پاپولیرٹی کو کیش کر کے یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ جیل کے اندر رہے اور ہم باہر جو ہے وہ اپنی پاپولیرٹی کیش کرتے رہیں، ہم باہر عہدوں پر براجمان رہے ہیں۔ ظاہر ہے عمران خان اگر باہر آ جاتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی ان کی جو ویلیو ہے وہ صفر ہو جائے گی، وہ زیرو ہو جائیں گے، اور پھر ایک ہی شخص ہوگا۔ تو لیکن اب اس پوری سچویشن کے اندر جناب یہ لوگ جو ہیں پارٹی کو مکمل طور پر ایسے ہائی جیک کر رہے ہیں، تو اس وجہ سے جناب یہ ٹیگز بھی لگنا شروع ہو گئے ہیں۔ اور پھر جناب اب جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عمران خان کو اڈیالہ سے جناب کہاں منتقل کیا جا رہا ہے، یہ بڑی عام خبر ہے۔ دیکھیں اڈیالہ جیل چونکہ راولپنڈی میں آتی ہے اور اس کا کوئی اسلام آباد سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور راولپنڈی جو ہے اس میں مریم نواز کی گورنمنٹ ہے اور پنجاب کے انڈر آ رہا ہے۔ تو جناب اب جو ذرائع ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان کو جو ہے وہ کبھی بھی اور کسی بھی وقت، یہ خبر ہے ذرائع کی، کہ ان کو کوٹ لکھپت جیل لاہور کے اندر جناب شفٹ کر دیا جائے، اور جنگ اخبار میں بھی یہ رپورٹ ہوا ہے کہ کچھ پریزن رولز کے حوالے سے پنجاب گورنمنٹ نے رولز اینڈ ریگولیشنز میں تبدیلیاں کی ہیں، اور اس میں یہ کہا گیا کہ جو کنوکٹڈ ہے یا کوئی بھی مجرم ہے، کوئی بھی ملزم ہے، اس کو جناب جس کو وہ سزا ہوتی ہے اس کو اسی سٹی میں رکھا جائے گا جہاں کا وہ ریزیڈنٹ ہے۔ اب عمران خان جو ہے وہ جناب لاہور کے ریزیڈنٹ ہیں، زمان پارک میں رہنے والے ہیں، تو لہٰذا ان کو کوٹ لکھپت جیل کے اندر رکھا جائے، وہ جناب لاہور ان کو منتقل کیا جا سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے جو یہ رولز اینڈ ریگولیشن ہوئے ہیں، تو اس کے بعد یہ پاسبل ہی پائی جا رہی ہے کہ ہائیلی پاسبل کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ کوٹ لکھپت جیل کے اندر شفٹ کر دیا جائے، جو ان کا پریٹنر جو ہے وہ گھر ہے جہاں پر ان کا۔ تو اب یہ خبر ہے کہ ان کو تقریباً اگلے 4 سے 5 دنوں کے اندر جو ہے وہ یہ منتقل کیا جا سکتا ہے۔ یہ کوئی چانسز ہیں likely to shift to کوٹ لکھپت جیل، لیکن یہ 100% کنفرم خبر نہیں ہے، لیکن اس حوالے سے کچھ ڈسکشنز جو ہیں وہ جناب ہونا شروع ہو گئی ہیں، اور پھر انہوں نے ایک بار پھر سے تیسرا خط جو ہے وہ ملک کی طاقتور شخصیت کو لکھ دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ دوسری جانب سے کوئی ابھی تک جواب نہیں آ رہا، انہوں نے کہہ دیا کہ جناب ہم کوئی بھی خط پڑھنے میں انٹرسٹ نہیں رکھتے، تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اپنے حتمی مرحلے میں تو داخل ہو گئی ہیں۔ لیٹس سی کہ معاملہ کس جانب جاتا ہے، اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس نے اپنے ناظرین حلقہ نے اللہ نے کے بان پاکستان زندہ باد۔